वेलकम बैक। तो नाज़रीन, ब्रेक में जाने से पहले खुदा के खादम बड़ी तफसील के साथ हमें बता रहे थे कि इशा रुबानी मसीही ज़िंदगी में हमारे लिए क्या अहमियत रखती है। तो उन्होंने बड़े खूबसूरत अंदाज में हमारे सामने इस मुक़द्दस रात की अहमियत को भी उजागर किया। तो मैं सिलसिला आगे बढ़ाऊँगा और मैं गुजारिश करूँगा जनाब पास्टर मुसव्वर मुनव्वर साहिब से कि हमारे नाज़रीन को सिखाएँ कि इशा रुबानी हमारे लिए क्या अहमियत रखती है। जी पादरी साहब। जी, थैंक यू सो मच सर। खुदावंद आपको बरकत दे। और मैं सबसे पहले खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि खुदावंद ने आज इस प्रोग्राम में आने का मौका दिया, और मैं डेविड डीन साहब के लिए, होशना टीवी के लिए, और स्पेशली आपके इस खूबसूरत प्रोग्राम कैंपेन फॉर क्राइस्ट के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ, जिसके वसीला बहुत से लोग खुदा के कलाम से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। तो बड़ा ही खूबसूरत आज का टॉपिक है इम्पोर्टेंस ऑफ होली कम्युनियन, के पाक इशा की क्या अहमियत है, उस पर बात करें। और बहुत सारी खूबसूरत बातों को हमने खुदा के खुदाम के वसीले से सुना है, सीखा है। चंद एक बातें, इशा रुबानी या पाक इशा का आगाज़ या बुनियाद हमें फसा की शाम नज़र आती है, जब यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ खाना खाने के लिए बैठे थे। और ये पहली पाक इशा है जिसकी बुनियाद खुदावंद ने खुद डाली, और ये एक बाला खाना में इस रस्म को अदा किया गया। और इस रस्म में जो रोटी है वो मसीह के बदन की नुमाइंदगी करती है, कि मसीह का बदन जो हमारे लिए तोड़ा गया या तोड़ा जाएगा। उस वक्त खुदावंद शागिर्दों को जब वो रोटी पेश कर रहे थे, तो ये इस बात की रोटी नुमाइंदगी कर रही थी कि मसीह का बदन उनके वास्ते तोड़ा जाएगा। और जो शीरा है वो मसीह के खून की नुमाइंदगी करता है, उस वक्त के मसीह का खून सबके गुनाहों की माफ़ी के लिए बहाया जाएगा। तो मैं पादरी साहब बात कर रहा था कि ये मेज़ जो है ये बज़ाहिर देखने में तो बड़ी छोटी नज़र आती है। छोटी से मुराद ये है कि इसमें सिर्फ 2 लवाज़मात हमें नज़र आते हैं, रोटी और शीरा। लेकिन ये मेज़ जो है असल में ये बड़ी ख़ास है। इसकी 2 बड़ी खुसूसियात मैं नाज़रीन के साथ भी शेयर करना चाहूँगा कि नंबर 1, ये मेज़ पाक मेज़ है, और इसलिए खुदा के कलाम में लिखा है कि कोई भी नामुनासिब तौर पर इसमें शरीक ना हो। और दूसरी बात जो इस मेज़ के बारे में है वो ये है कि ये बादशाहों के बादशाह की मेज़ है। तो पादरी साहब, मैं बात कर रहा था कि ये मेज़ जो है ये बादशाहों के बादशाह की मेज़ है, और बादशाह के साथ बैठकर वही खाना खाते हैं जो बादशाह के बेटे और बेटियां हैं या शाही घराने के लोग हैं। और हम खुदावंद यीशु मसीह का शुक्र करते हैं कि यीशु मसीह के वसीला से ये दोनों काम ईमानदारों के वास्ते हुए हैं। नंबर 1, यीशु मसीह ने अपने खून से हमें धोकर पाक किया है, हम मुफ्त में रास्तबाज ठहरे, और अब हम खुदावंद की मेज़ में शरीक हो सकते हैं। और नंबर 2 लिखा है, हम जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें बाप के फर्जंद होने का हक बख्शा, और अब हम उसे ए बाप यानी अब्बा कहकर पुकार सकते हैं। और फिर लिखा है कि तुम शाही काहनों का फिरका हो। सो हम इसमें दिलेरी के साथ शामिल हो सकते हैं और खुदावंद की मेज़ जो है इसकी बरकत को रिसीव कर सकते हैं। और जब मैं ये कहता हूँ कि ये बादशाहों के बादशाह की मेज़ है, तो मुझे एक वाक़या याद आ जाता है जिसे मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। और ये समूएल की दूसरी किताब उसके 9वें बाब की 1 से 13वीं आयत में है, लेकिन मैं 13वीं आयत को यहाँ पर पढ़ना चाहूँगा। लिखा है, सो मुफीबुसत यरूशलेम में रहने लगा, क्योंकि वो हमेशा बादशाह के दस्तरख्वां पर खाना खाता था, और वो दोनों पाँव से लंगड़ा था। ये हवाला जो पादरी साहब हमने पढ़ा है यहाँ पर, जिस शख्स का जिक्र है ये यूनतन का बेटा है, और बाइबल मुकद्दस बताती है कि ये दोनों पाँव से लंगड़ा था। जब दाऊद बादशाह अपनी पावर में है और बड़े बेहतर तरीके से अपनी बादशाही के काम को सर अंजाम दे रहा है, तो वो यूनतन जो उसका दिली दोस्त था उसके घराने से मोहब्बत का इजहार करना चाहता है, प्यार का इजहार करना चाहता है। और वो कहता है कि देखो यूनतन या साउल के घराने में से कौन है जिसके साथ मैं मेहरबानी के साथ पेश आऊं। तो उसे पता चलता है कि उसका यूनतन का एक बेटा है जो दोनों पांव से लंगड़ा है। वो उसे बुलाता है और उसे अपने उस शाही दस्तरख्वां में शामिल करता है। यहां से जो बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं वो ये कि हम भी गुनाहों और बदियों की वजह से लंगड़े थे,
तारीकी के कब्जे में थे, हम कुचले हुए थे, लेकिन मसीह यस्सु ने हमें आज़ाद किया और हमें अपनी टेबल में शामिल किया है। इस पाक मेज़ में खुदावंद ने हमें शामिल होने का मौका दिया है, जो हमारे लिए बड़े प्रिविलेज और ऑनर की बात है। और यहाँ पर अगर हम देखें कि यूनतन ने तो दाऊद के साथ बहुत बेहतरी और भलाई की थी, लेकिन हमने क्या किया था? हम तो गुनाहगार थे और हम अपने कामों की वजह से खुदा के दुश्मन थे। हम तो खुदा की राहों पर नहीं चल रहे थे, लेकिन खुदा का शुक्र हो, कलाम में लिखा है कि जब हम गुनाहगारी थे तो मसीह हमारे लिए मुआ। दूसरी बात जो इशाया रुबानी के ताल्लुक से मैं करना चाहता हूं वो ये है कि खुदावंद ने इसे कहा कि ये नया अहद, इसे नया अहद कहा और कहा ये मेरे खून में नया अहद है। सो जब हम इसमें शामिल होते हैं तो ये इस बात का इजहार है कि अब हम में जो जिंदगी है वो मसीह खुदावंद की जिंदगी है, जो कभी ना खत्म होने वाली जिंदगी है, और हम हमेशा की जिंदगी के वारिस हैं और हमेशा खुदावंद के साथ होंगे। तीसरी बात जो मैं इस इशाया रुबानी के ताल्लुक से कहना चाहता हूं वो ये है कि यहूदी ईद फसा को मनाते थे इस बात की यादगारी में कि वो मिस्र की गुलामी से निकले हैं। और आज जब हम इशाया रुबानी को मनाते हैं या इस रस्म में शामिल होते हैं तो ये इस बात की अलामत है कि हम आर्जी तौर पर नहीं बल्कि मुस्तकिल तौर पर गुनाह की गुलामी से, मौत से, कब्र से आज़ाद कर दिए गए हैं, और ये सब कुछ यीशु मसीह के कफ़ारे के सबब से हुआ है। नेक्स्ट बात यह है कि यह मसीह का हुक्म है और मसीह ने कहा कि मेरी यादगारी के वास्ते यही किया करो। सो यही वजह है कि चर्च इसमें शामिल होता है। और उसके बाद ये इस बात की तरफ भी इशारा करता है कि हमारा खुदावंद जल्द आने वाला है। जब चर्च इस रस्म में शामिल होता है, इशाया रुबानी में शामिल होता है, तो असल में ये इस बात की तरफ इशारा है, ये चर्च की उस उम्मीद को जाहिर करता है कि हमारा खुदावंद अपने लोगों को लेने के लिए आ रहा है। क्योंकि जब हम पहले कुरंथियों में देखते हैं तो वहां पर लिखा है कि इसे तब तक किया जाए जब तक वो आ ना जाए, उस वक्त तक हमने इसको करते रहना है। तो ये इस बात की तरफ भी इशारा है कि चर्च मसीह का इंतज़ार कर रहा है और वो अपने लोगों को लेने के लिए आने वाला है। और फिर जब हम रोटी और शीरे में शरीक होते हैं तो ये इस बात की तरफ इशारा है कि मसीह हमारे गुनाहों के लिए मर गया, दफन हुआ, उसने अपना बदन हमारे लिए दे दिया और उसने अपना खून हमारे लिए दे दिया। सो ये उसके कफ़ारे को पेश करता है। और आखिरी बात करके मैं ख़त्म करूँगा। मार्टिन लूथर ने एक बड़ी खूबसूरत बात कही और उसने कहा कि जब चर्च इशाया रुबानी में इकट्ठा शामिल होता है तो ये इस बात का इजहार करता है कि उनका ईमान एक है, कि खुदावंद यीशु मसीह ही खुदा का बेटा है, वही हमारा इफ्जी नजात दहिंदा है, वही हमारे गुनाहों के लिए मुआ, दफन हुआ और मुर्दों में से जी उठा है। और जब चर्च इशाया रुबानी में शामिल होता है तो वो अपने इस ईमान का इजहार करता है। थैंक यू सो मच। खुदावंद आपको बरकत दे। जी शुक्रिया पास्टर साहब, खुदावंद आपको भी बहुत सारी बरकत दे। आपने बड़े ही अच्छे अल्फाज के साथ और बड़ी तरतीब के साथ जो है वो हमारे नाज़रीन को इसके ताल्लुक से सिखाया। खुदावंद ताला आपको अपने जिलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करे। तो नाज़रीन, खुदा के खादिम ने फिर से हमें याद दिलाया, जिस तरह के पहले भी खुदा के खादमी ने इस बात पे फोकस किया, बताया कि बार बार हमारा ध्यान जो है यहूदियों की, इसराइलियों की उस आज़ादी की तरफ जाता है जब वो 400 वर्ष की गुलामी में मिस्र में रहे, तो बिलाखिर एक आज़ादी की रात आई। उस रात भी बर्रे ज़बा किए गए, उनका खून लगाया गया, जो इस बात की तरफ इशारा था कि जब भी कभी गुनाहों से आज़ादी मिलेगी तो इसी तरह से खून बहाया जाएगा, इसी तरह से खून लगाया जाएगा। तो आज की रात हमें याद दिलाती है कि हम सबको भी गुनाहों की आज़ादी के लिए जो है वो खुदाम यीशु मसीह ने अपना खून बहाया, और वो आज की मुबारक रात हमें याद दिलाती है। तो ये खून हमें याद दिलाता है कि हम गुनाहों से आज़ादी और निजात पाते हैं। तो ये बात हम मज़ीद सीखेंगे, और इसके लिए मैं गुजारिश करूँगा जनाब पास्टर माइकल जान साहिब से कि हमारे नाज़रीन को ये सिखाएं कि इशाया रुबानी हमारे लिए क्या अहमियत रखती है।
جی بازی صاحب. جی خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں آج کے دن کے لیے جس میں ہوشنا ٹیم نے اور ہوشنا کے ڈائریکٹر ڈیوڈ ڈین صاحب نے ہمیں مدعو کیا اس پروگرام میں. میں خدا کا نہایت شکر گزار ہوں کہ خدا نے یہ ہمیں موقع بخشا تاکہ ہم خدا کے کلام کی باتوں کو اپنے عوام تک، اپنے لوگوں تک پہنچا سکیں. تو ہم بات کر رہے تھے جیسے خدا کے خدام بڑی خوبصورتی کے ساتھ عشاء اربانی کو بیان کر رہے تھے، بڑے خوبصورت الفاظوں کے ساتھ اور بڑے ہی معتبر طریقے سے بہت سارے مکاشفات کو انہوں نے اپنے لوگوں پر عیاں کیا اور ہم نے برکت پائی. تو بھائی صاحب ہم عشاء اربانی کی بات کر رہے ہیں تو ہم دیکھ رہے تھے کہ جیسے خدا کے خادم نے بتایا کہ یہ عید فصح کا دن تھا اور خداوند یسوع کے جو شاگرد تھے وہ ایک جگہ پر جمع تھے اور خداوند یسوع مسیح بیسکلی وہاں پر ان وعدوں کی تکمیل کی طرف ان پر عیاں کرتا ہے، ان وعدوں کو عیاں کرتا ہے جو وعدے خداوند یسوع مسیح نے پہلے اپنے شاگردوں سے اور لوگوں سے اور اپنے پیروکار جو فالوور ہیں ان سے کیے. اور اس میں ہم تکمیل کو دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ میں زندگی کی روٹی ہوں. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں 26 آیت کے اندر متی 26 اور 26 ورس کے اندر جب وہ کھا رہے تھے تو یسوع نے روٹی لی اور برکت دے کر توڑی اور شاگردوں کو دے کر کہا لو کھاؤ یہ میرا بدن ہے. یعنی اس نے اس زندگی کی روٹی کو اپنے شاگردوں کو دیا اور کہا یہ میرا بدن ہے اسے کھاؤ. اور پھر خداوند یسوع مسیح نے اس بات کے لیے اس رسم، ہم اکثر کہتے ہیں رسم، میں سمجھتا ہوں یہ حقیقت ہے. خداوند یسوع مسیح نے اپنے بدن کو ہمارے گناہوں کے لیے پیش کیا تاکہ توڑا جائے، جس کے وسیلہ سے ہم اپنے گناہوں سے رہائی پا سکیں، نجات کو حاصل کر سکیں. اور وہ لہو کا جو وعدہ ہم پرانے عہد نامے میں دیکھتے ہیں وہ حقیقت کو یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے عیاں کر دیا، اسے اس وعدے کی تکمیل کر دی کہ خدا نے جو وعدہ کیا تھا دنیا سے کہ میں اپنا بیٹا بخشوں گا، وہ جو گناہوں کی معافی کے لیے منہ آ جائے گا، وہ جی اٹھے گا اور اپنے لوگوں کو ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرے گا. تو اس حقیقت کو خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں پر پہلے سے عیاں کر دیا اور اس وعدے کی تکمیل کو بھی پورا کر دیا جو اس نے پہلے شاگردوں سے اور اپنے فالوور سے کیا تھا کہ میں زندگی کی روٹی ہوں. خداوند یسوع مسیح نے اپنے بدن کو پیش کیا، پھر اپنے لہو کو ہمارے مول لینے کے لیے، ہمارے خریدے جانے کے لیے پیش کیا اور ہمیں خرید لیا. ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں جب کبھی تم اس میں شامل ہو. یعنی اس میں شامل ہونے کے ساتھ ہمیں یہ یاد کرنے کی ضرورت ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے ہمارے لیے کیا کیا ہے. جی ٹھیک ہے. بہت سارے لوگ اس میں شامل تو ہوتے ہیں لیکن وہ اس حقیقت کو صحیح طور پر جانتے نہیں ہیں، وہ رسمی طور پر اس میں شامل ہوتے ہیں. آج رسمی طور پر نہیں بلکہ اس حقیقت کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے ہمارے لیے اپنا بدن توڑا ہے اور اپنا پاک لہو بہایا ہے تو پھر ہماری نجات ہوئی ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح نے شاگردوں کو پہلے سے بتا دیا کہ میرے ساتھ یہ فصح اپنی آرزو کا بھی وہ اظہار کرتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ آخری فصح تمہارے ساتھ کھاؤں. جی اسے پتا تھا کہ اسی رات وہ پکڑوایا جائے گا اور پھر اس کے بدن کو مصلوب ہونے کے لیے لے جایا جائے گا. جی ٹھیک. وہ وعدہ جو خداوند اور وہ پیشن گوئیاں جو خداوند یسوع مسیح کے بارے میں پہلے سے یسایہ کر رہا ہے، اس پیشن گوئیوں کا پورا ہونا بھی ضروری تھا. جی. اور اسی لیے خداوند یسوع مسیح جو اپنے باپ سے جو ہم دیکھتے ہیں جو باپ نے اسے ذمہ داری دی تھی اس کو پورا کرنے کے لیے اس نے اپنے بدن کو ہمارے لیے پیش کر دیا اور اس کے بدن اور خون کے وسیلہ سے ہم نے نجات پائی ہے. اور عشاء اربانی جو ہے در حقیقت ہمیں یہ یاد کراتی ہے کہ یسوع نے ہمارے لیے کیا کیا ہے. انسان کو
یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ یسوع نے ان کے لیے وہ سارے دکھوں کو اپنے اوپر لے لیا ہے جو انسان کی زندگی کے لیے تھے، اور خدا یسوع مسیح نے اسے اپنے اوپر لے کر ہمیں ابدی زندگی کے اندر داخل کر دیا۔ ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں اس کے اکلوتے بیٹے اپنے منجی خدا یسوع مسیح ناصری کے لیے، جس نے ہمارا فدیہ دیا ہے۔ جی شکریہ پاسٹر صاحب، خدا آپ کو بہت ساری برکت دے۔ آپ نے ہمارے ناظرین کو یہ یاد دلایا، یہ بتایا کہ کس طرح خدا یسوع مسیح نے یہ ذکر کیا تھا کہ وہ زندگی کی روٹی ہے، اور پھر یہی وہ روٹی ہے جو آج کی رات توڑی گئی، جو یسوع مسیح کی بدن کی عکاسی کرتی ہے، اور کس طرح وہ گنہگاروں کے لیے مرنے والا تھا، ہم نجات پانے والے تھے۔ تو خدا آپ کو بہت ساری برکت دے اور اپنے جلال پہ استعمال کرے۔ تو ناظرین، خدا کے خادم نے کتاب مقدس میں سے ہمارے سامنے یہ بات رکھی کہ یسوع مسیح ہمارے لیے مصلوب ہونے کو تھے، اور آج کی رات وہ یاد دلاتی ہے کہ وہ پکڑائے جانے والے تھے اور دشمنوں کے حوالے کیے جانے والے تھے۔ اس سے پہلے انہوں نے اپنی خواہش کا اظہار کیا کہ ضرور ہے کہ میں شاگردوں کے ساتھ آخری کھانا کھاؤں، اور اسی جگہ پہ انہوں نے یہ اپنی خواہش کا بھی اظہار کیا کہ میری یادگاری کے واسطے یہی کیا کرو۔ تو پچھلے 2000 سال سے کلیسیا اس ساکرامنٹ کو مناتے آ رہی ہے۔ خدا کے خادم نے ہمیں بتایا تھا کہ ساکرامنٹ حقیقتاً وہ رسم ہے جو یسوع مسیح نے خود بھی ادا کی ہو اور اس کی تعلیم بھی دی ہو۔ تو یوں کلیسیا میں 2 ساکرامنٹوں کو مانا جاتا ہے، پہلا بپتسمہ ہے اور دوسرا جو ہے وہ عشاء اربانی ہے، اور کسی بھی مسیحی ایماندار کا بپتسمہ لینے کے بعد عشاء اربانی میں شریک ہونا بہت لازمی امر ہے، اور کلیسیا اول نے ہمیشہ اس رسم کو جاری رکھا۔ ہم ایمال کی کتاب کے اندر پڑھتے ہیں کہ شاگردوں نے اس کی بنیاد ڈالی اور وہ تعلیم دیتے تھے، اور جو لوگ بپتسمہ لیتے انہیں وہ روٹی توڑنے یعنی عشاء اربانی میں بھی شریک کرتے تھے۔ اور پھر اسی طرح کرنتھس کی کلیسیا کے نام جب پولس نے خط لکھا تو کہتا ہے یہ بات مجھے خداوند سے پہنچی، یعنی کسی نے بتایا نہیں، اس کا جو ساری وہ معلومات ہے وہ اسے خداوند یسوع مسیح نے براہ راست مل کر اسے بتایا۔ اس سے ہم یہ سیکھتے ہیں، اندازہ لگاتے ہیں کہ یہ کتنی اہمیت کی حامل ہے۔ بار بار ہمارے خداوند یسوع مسیح یہ چاہت کا اظہار کرتے ہیں۔ تو بحیثیت مسیحی ایماندار ہونے کے تعلق سے ہمیں اس میں شریک ہونا ہے، اور پولس نے اس کے ساتھ کچھ ایسی ہدایات بھی دی۔ کچھ لوگ جو ہے اس میں شریک ہوتے لیکن وہ گناہ آلودہ زندگی بسر کرتے تھے، تو پولس یہ نہیں کہہ رہا تھا کہ وہ عشاء اربانی چھوڑ دیں، وہ کہتا تھا کہ گناہ چھوڑ دیں۔ تو ہمیں بھی عشاء اربانی نہیں چھوڑنا بلکہ گناہ چھوڑنا ہے۔ تو آج کی رات ہمیں یاد دلاتی ہے کہ یہ ہمارے خدا یسوع مسیح کی زبردست خواہش تھی، تو اس کی یادگاری میں ہمیں ایسا کرنا ہے، یہ رسم ادا کرنی ہے، اس کے بدن میں شریک ہونا ہے، اس کے خون کو پینا ہے اور ہمیشہ کی زندگی پانی ہے۔ اور اس مقدس رسم میں شریک ہو کر ہم ساری وہ باتیں یاد کرتے ہیں، وہ ٹوٹا بدن، وہ مسیح کا صلیب پہ چڑھنا، وہ سارا کچھ ہمیں یاد آ جاتا ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ خدا کے خادمین نے بڑی محنت کے ساتھ اور اچھے الفاظ کے ساتھ ہم سب کو یاد دلایا ہے کہ عشاء اربانی ہمارے لیے کیا اہمیت رکھتی ہے۔ آپ نے یقیناً برکت پائی ہے۔ تو ناظرین، یاد دلاتا چلوں کہ ہوشانہ ٹی وی کی یہ ایک زبردست خواہش ہے اور کاوش ہے، جس کے لیے بائبل مقدس کے عمیق، گہرے مکاشفات اور ایسے مضامین آپ کی خدمت میں پیش کیے جاتے ہیں جس سے آپ روحانی اعتبار سے ترقی کرتے ہیں۔ تو جڑے رہیے ہوشانہ ٹی وی سے اور باخبر رہیے بائبل مقدس کی گہری باتوں سے۔ اور اس کے ساتھ ایک اور درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ ہوشانہ ٹی وی کے تمام جو پروگرامس ہیں وہ یوٹیوب پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب اجازت دیں اپنے ہوسٹ پاسٹر پطرس صدیق کو، ملتے ہیں ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔ خدا آپ سب کو بہت ساری برکت دے، آمین۔